3 अरब रुपया डेली रिश्वत है इस मुल्क में दी जा रही है। 25 अरब रुपया डेली हुकूमत वक्त चलाने के लिए ले रही है और ये ब्यूरोक्रेसी के पास वक्त नहीं है। व्हाट नॉनसेंस। मैडम साहबा, आप जरूर होंगी सेक्रेटरी, मगर आप पब्लिक सर्वेंट हैं। मुझे कत्ल कराना है ना, करवा दो, फिर मेरा जनाजे पे जो आपके साथ होगा वो वही सलूक होगा जो बांग्लादेश में हुआ है, जो श्रीलंका में हुआ है, जो इंडोनेशिया में हुआ है। मुझे मरवाने की ये कीमत आपको देनी पड़ेगी। कैसी पब्लिक सर्वेंट है ये, क्या समझती है अपने आप को? जुल्म की इंतहा मैडम, ये है मेरी बहन। पेपर मिल 10-10 दिन बंद रही है। एक दिन एक पेपर मिल बंद होती है तो 15 लाख रुपया रोज का रेवेन्यू गवर्नमेंट को लॉस होता है। खुदा की कसम, कल मैं अगर इनको ना रोकता पूरा लाहौर बंद हो जाना। तो इनकलाब सर पे खड़ा है, मैं आपको बता दूं। और मैं अभी सीएम साहबा को भी कहूंगा और फील्ड मार्शल को लेटर भी लिखूंगा, ऐसे अफसर हमें नहीं चाहिए। कमिश्नर सरगोदा 100 कनाल के घर में रहता है। डीसी फैसलाबाद 98 कनाल के घर पे रहता है। अगर लाहौर चैम्बर ने आवाज दे दी ना, चाबियां फेंक दो, खुदा की कसम आपके मुल्क नहीं चलेगा। और अगर लाहौर से तहरीक चल पड़ी तो ये तबाही हो जाएगी इस मुल्क की। मैं आपको सच बताऊं, इस तरह के अफसरों के पास अगर वक्त नहीं है तो ये रिजाइन करें या बादशाही मस्जिद के इमाम मस्जिद लगे, वो भी 20वें ग्रेड का होता है। लेडीज एंड जेंटलमैन, 3 अरब रुपया डेली रिश्वत है इस मुल्क में दी जा रही है। आज वर्ल्ड बैंक की रिपोर्ट आई है, 25 अरब रुपया डेली हुकूमत वक्त चलाने के लिए ले रही है और यह ब्यूरोक्रेसी के पास वक्त नहीं है। व्हाट नॉनसेंस। इनको या तब्दील किया जाए या इनके ऊपर इन्वेस्टिगेशन की जाए। ये अपनी रिज़्क के ऊपर लात मार देते हैं। इनको नहीं पता कि बच्चों की रिज़्क अगर आप ड्यूटी दें। ये मीटिंग अरेंज थी, प्री प्लान मीटिंग थी, इमरजेंट मीटिंग नहीं थी। जापान में अगर कोई बिजनेसमैन प्रेसिडेंट प्राइम मिनिस्टर को मिलना चाहता है, वो असेंबली छोड़ के उससे ही बात सुनता है। इसलिए जापान है। चाइना इसलिए चाइना है कि वहां का प्रेसिडेंट ऑफ चैम्बर इक्विवेलेंट टू प्रेसिडेंट ऑफ चाइना। इसलिए कौमें तरक्की करती हैं। मैं माजरत के साथ, ब्यूरोक्रेट एक इम्तहान पास करके इस मुल्क की तकदीर लिखता है। 78 साल से पीआईए, रेलवे, स्टील मिल, पास्को, साफ पानी, यूटिलिटी स्टोर, यू नेम इट यू फाइंड इट, इनकी सारी तबाही का राज ये ब्यूरोक्रेट हैं। मैडम साहबा, आप जरूर होंगी सेक्रेटरी, मगर आप पब्लिक सर्वेंट हैं। ये पहले दिमाग में डाल लें। आज मैं टीवी के सामने कह रहा हूं, मुझे कत्ल कराना है ना, करवा दो, फिर मेरा जनाजे पे जो आपके साथ होगा वो वही सलूक होगा जो बांग्लादेश में हुआ है, जो श्रीलंका में हुआ है, जो इंडोनेशिया में हुआ है। मुझे मरवाने की ये कीमत आपको देनी पड़ेगी। आप मजाक समझते हैं पाकिस्तान को? नाउ आई टॉक टू अबाउट, मेरी बहन बैठी है छोटी, इसलिए मैं थोड़ा सा लिहाज किया। ये तो खुदा की कसम मेरी बहन ना होती तो मैंने वॉकआउट कर देना था आज की मीटिंग का और हड़ताल अनाउंस कर देनी थी लाहौर में। ये कैसी पब्लिक सर्वेंट है, ये क्या समझती है अपने आप को? मैं सीएम साहब को भी लेटर लिखता हूं, इसको फौरी तौर पर ट्रांसफर किया जाए, इसके खिलाफ इंक्वायरी होल्ड कराई जाए। मैं अपने तमाम मौजूद मेंबरान को सलाम पेश करता हूं। आपका डिपार्टमेंट बड़ा इंपॉर्टेंट है। जुल्म की इंतहा मैडम, ये है मेरी बहन। पेपर मिल 10-10 दिन बंद रही है। एक दिन एक पेपर मिल बंद होती है तो 15 लाख रुपया रोज का रेवेन्यू गवर्नमेंट को लॉस होता है। बात यह है, शेखुपुरा इंडस्ट्री एस्टेट में तमाम इंडस्ट्री एस्टेट उसने दाढ़ी रखी हुई है, सुनते रसूल रखी हुई है और लोगों को 1-5 करके मैडम बुला रहा है, जैसे बिजनेसमैन शरीफ लोग बदमाश हैं। खुदा की कसम, कल मैं अगर इनको ना रोकता पूरा लाहौर बंद हो जाना था, शेखुपुरा रोड बंद हो जानी थी। हुकूमत हमारी है, हम हुकूमत की रिस्पेक्ट करते हैं, मगर ये लोग, डिप्टी डायरेक्टर, मेरी आपसे गुजारिश है, उसका नाम, उसको कल मैंने फोन भी किया है, आप नोट करें, उसको फौरी तौर पे ओएसडी लगाएं और उसको लाहौर चैम्बर भिजवाएं, उसको बताएं कि टैक्स का पैसा कैसे इकट्ठा होता है। ये लोग अपने जेवर बेच के अपने बच्चों को एक कमरे में रह के इन्होंने मिलें लगाई हैं। एक दिन में इन्होंने नहीं की। जिस तरह पाकिस्तान की तरक्की हुई है, 78 साल इन्होंने मेहनत की है,
ایک انسپیکٹر آتا ہے اس کی مل بند کر دیتا ہے. اگر اتنے دودھ کے دلے ہوئے تو لے لو نا چابیاں, چلا لو پاکستان بھی, جس طرح ریلوے چلایا ہے, جس طرح پی آئی اے چلایا ہے. کیوں مجبور کر رہے ہو لوگوں کو؟ انقلاب سر پہ کھڑا ہے. میں آپ کو بتا دوں, اگر یہ افسروں نے اپنے رویے ٹھیک نہ کیے, میں معذرت کے ساتھ, میں 16 MNA 36 MP کے حلقے سے ایک پریزیڈنٹ لاہور چیمبر آتا ہے. یہ کوئی مذاق ہے؟ میرا ٹائم سے قیمتی کسی کا ٹائم ہو, یہ بڑی شرم کی بات ہے میرے لیے. اور میں ابھی سی ایم صاحبہ کو بھی کہوں گا اور فیلڈ مارشل کو لیٹر بھی لکھوں گا, ایسے افسر ہمیں نہیں چاہیے. دیکھیں, آپ کی پولوشن کے اوپر میں بات کرتا ہوں. 83% پولوشن صرف گاڑیوں کا ہے, موٹر سائیکلوں کا ہے. انڈسٹری کا حصہ صرف 9% ہے, اور 3% حصہ انڈیا سے آتا ہے آپ کو, کیونکہ انڈیا کی ایکسپورٹ $600 ارب سے زیادہ ہے اور ہماری ایکسپورٹ $32 ارب ہے. وہ تمام انڈسٹری کا موسمیاتی اثرات انڈیا کی وجہ سے ہے. اس لیے ہمارے پہ ٹیرف 0 ہونا چاہیے, اس پہ ٹیرف زیادہ لگنا چاہیے. ہماری انڈسٹری ہے کتنی؟ 4 انڈسٹری ہیں صرف جو ایکسپورٹ کرتی ہیں. 50% ہماری ایکسپورٹ صرف ٹیکسٹائل پہ ہے. تو میں آپ سے صرف یہ کہنا چاہتا ہوں, یہ پولوشن ڈپارٹمنٹ اتنا ہراسمنٹ کر رہا ہے اس وقت کہ میں آپ کو سچ بتاؤں کہ لوگ کہیں چابیاں نہ دے جائیں کہ لے جی یہ چابیاں پڑی ہیں, یہ FBI کا سسٹم ہے. اور حالات یہ ہیں کہ جنرل عاصم منیر صاحب, فیلڈ مارشل صاحب ہر وقت اکانومی ڈیولپ کرنے کی طرف جا رہے ہیں, اور یہ تمام سوشل سیکورٹی ہو, لیبر ڈپارٹمنٹ ہو, انوائرمنٹ ہو, انکم ٹیکس والے ہوں, ہر بندہ 15 فون کر کے پولیس بلا لیتا ہے. وہ نہ ہو کہ بلی کو کارنر کر دیں, آخر میں وہ بھی پنجہ مارے گی. نو, ٹائم از اوور. اب وہ وقت نہیں ہے کہ آپ کسی کو ڈرائیں. میں نے کل خدا کی قسم 40B 25 کروڑ لوگوں میں سے میں پہلا بندہ ہوں جس نے کہا میرے پہ 40B لگاؤ. 40B کا مطلب ہوتا ہے کہ تمام چارج گورنمنٹ خود لے لے ان پٹ کا. یہ میں پاکستان کا پہلا بندہ ہوں جس نے خود لکھ کے دیا ہے. میں ابھی آپ کو لیٹر دکھا دیتا ہوں کہ 40B میرے پہ لگائی جائے. مذاق بنایا ہوا ہے محکموں نے. میڈم صاحبہ, ملک نہیں چلے گا آپ کا. آپ ہر وقت کشکول لے کے گھومتے رہو گے اگر یہ افسروں نے اپنے آپ کو ٹھیک نہ کیا. یہ اتنے دودھ کے دھلے ہوئے نہیں ہیں. کمشنر سرگودا 100 کنال کے گھر میں رہتا ہے. DC فیصل آباد 98 کنال کے گھر پہ رہتا ہے. یہ ان کا حال ہے. میں معذرت کے ساتھ, میڈم, ملک نہیں چل سکتا آپ کا اگر یہ طریقے ٹھیک نہ کیے. آپ ایک طریقے سے آئی ہیں, لوگوں کی تکلیفیں سن کے آئی ہیں. انڈسٹری اتنا مجبور ہو چکا ہے. خدا کی قسم 61%, 100 روپے میں 61 روپے ہم ٹیکس دیتے ہیں. اگر 100 روپیہ کماتے ہیں 61 روپے ہمارا ٹیکس ہے. ہم تھک گئے ہیں. اب ملیں نہیں چل سکتی. ان کو پلیز سمجھا دیں. اگر لاہور چیمبر نے آواز دے دی نا چابیاں پھینک دو, خدا کی قسم آپ کے ملک نہیں چلے گا. اور اگر لاہور سے تحریک چل پڑی تو یہ تباہی ہو جائے گی اس ملک کی. نہ مجبور کریں, لوگ بہت تکلیف میں ہیں. اور خاص طور پہ شیخو پورے کا جس نے سنتے رسول رکھی ہوئی ہے, داڑھی رکھی ہوئی ہے, وہ ملک کے لیے عذاب ہے. اس کو پوچھیں تم نے تعلیم کہاں سے لی ہے؟ کیا تعلیم کا یہ معیار ہے کہ تم لوگوں کی ملیں بند کراؤ؟ 4-4 ہزار لوگوں کی روزگار کا تم نے لات مار دی. میں آپ کو سچ بتاؤں, شیخو پورے والے بڑی تکلیف میں ہیں. اس کا ازالہ چاہیے. پرچہ وہاں ہوگا, کیس لاہور سنا جائے گا. یہ کیا بدتمیزی ہے؟ کوئی طریقہ ہے؟ وہ لوگ ملنے چھوڑ کے یہاں پہنچے 1 گھنٹے کی ڈرائیو کر کے. میڈم, یہ بہت بڑی تکلیف ہے. آپ سمجھیں, صرف ایک کام کر دیں, ملک ٹھیک ہو جائے گا. تمام بیوروکریٹوں کی ACR رپورٹیں لاہور چیمبر کا صدر لکھیں, جو بھی ہو. میں دیکھتا ہوں کیسے نہیں ان کو سمجھ آتی لاہور چیمبر کا صدر کیا ہوتا ہے. اگر یہاں سے بیٹھا بندہ پرائم منسٹر بن سکتا ہے, ڈپٹی پرائم منسٹر بن سکتا ہے, تو کیا یہ ہم اتنے نااہل ہیں؟ ان کو سمجھائیں.
عزت کریں, عزت ملے گی. اسلام اگر پھیلا تو پیار سے پھیلا ہے. بدماشی سے دیکھ لیں یو کے والوں کا کیا حال ہوا ہے. سورج غروب نہیں ہوتا تھا, آج وہ اتنی سی جگہ پہ آ گئے. سختی سے کچھ نہیں ہوتا, پیار محبت سے سب کچھ ہونا ہے. میں صرف اس لیے آپ کو بتا رہا ہوں کہ میڈم صاحبہ نے یہاں نہ آ کے لاہور چیمبر کی بزنس کمیونٹی کی بےعزتی کی ہے. یا وہ کینسر کی پیشنٹ ہے یا وہ مینٹل اس کا خراب ہے, دماغ